सीधे हाथ पर देखे मकानात बने हुए पहाड़ के ऊपर। ये पहाड़ का नाम है जुर्फ। ये दज्जाल की आखिरी हद है। आज भी कुफार कोशिश कर रहे हैं कि मक्का और मदीना में फितना फसाद बर्पा किया जाए, कामयाब नहीं हो रहे और इंशाल्लाह रोज़े क़यामत तक नहीं होंगे। बेशक। आपके सीधे हाथ पर देखें, इस पहाड़ का नाम जुर्फ है। जब कयामत बर्पा होगी तो दज्जाल इधर दाखिल नहीं हो सकेगा। हुज्जार का नाम हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु, वो शान वाले सहाबी रसूल हैं जिस वक्त सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से पर्दा फरमा कर गए तो हजरत बिलाल ने भी मदीना पाक छोड़ दिया, शाम चले गए, दमिश्क में रहने लगे, जंगों में हिस्सा लेने लगे। 6-7 माह के बाद किसी को ख्वाब में जियारत नहीं हुई, सिर्फ हजरत बिलाल को हुई। प्यारे आका फरमाते हैं, क्या है बिलाल, तुझे मेरा मदीना अच्छा ना लगा कि तूने मदीना आना ही छोड़ दिया? तो जैसे ही नींद से बेदार हुए फौरन ही मदीना पाक का सफर शुरू किया। 15 रोज लगे आपको मदीना पाक पहुंचते पहुंचते, आप दिन रात चलते रहे। जिस वक्त आप मदीना पाक पहुंचे तो आपकी नजर रोज़े रसूल अल्लाह पे पड़ी तो आप ऐसे लिपट कर रोए जैसे बच्चा माँ के गले के रोता है। अहले मदीना के लोग, सहाबा इकराम, खुलफाए राशिदीन, सभी हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुए। तमाम ने अजान के लिए फरमाइश कर दी। हजरत बिलाल ने इनकार कर दिया कि अब मेरी ताकत या हिम्मत नहीं है कि मैं अजान दे सकूं। तो आपने अजान देने के लिए रजामंदी ज़हर ना की। इसका हल ढूंढने के लिए हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु मशवरा करते हैं कि इमाम हुसैन पाक नवासा रसूल को भेजा जाए, वो उनका कहना मान लेंगे। जब मेरे इमाम को भेजा गया तो आपकी उम्र 8 बरस थी। आप हजरत बिलाल की खिदमत में हाजिर हुए, अजान के लिए कहा तो हजरत बिलाल फरमाते हैं कि मैंने कसम उठाई है कि आज के बाद अजान नहीं दूंगा, लेकिन अब कसम का कफारा भी अदा कर लूंगा। अब मेरी ताकत हिम्मत ये भी नहीं है कि मैं नवासा रसूल हजरत इमाम हुसैन पाक को इनकार कर सकूं। दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाह मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व नहनु इबाद मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने अजान देना शुरू की तो सदा बुलंद होती है अल्लाहु अकबर से, तो मदीना पाक में कहराम मच गया। छोटे बड़े बूढ़े हत्ता के शीर ख्वाब बच्चों की भी चीखें निकलने लगी। औरतें अपने घरों से बाहर निकल आईं। जब आप लफ्ज मोहम्मद पर पहुंचे तो गिर पड़े, बेहोश हो गए। चंद लम्हों के बाद जब आपको होश आया तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु आपके पास आते हैं और फरमाते हैं, क्या हुआ है बिलाल, बीमार हो, लाचार हो? पहले आपको कभी ऐसे नहीं देखा गया। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जिस वक्त मैं पहले अजान दिया करता था मिंबर रसूल पर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा अनवार दिखा करता, मैं अजान मुकम्मल कर लेता। अब वो नहीं है, अब मेरी ताकत या हिम्मत नहीं रही कि मैं अजान दे सकूं। तो आपने अजान मुकम्मल ना की। बुजुर्ग करम, ये वो शान वाले सहाबी रसूल हैं जिनको दुनिया में ही जन्नत की बशारत सुना दी गई। प्यारे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ऐ बिलाल तू मुझसे पहले जन्नत में जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु रोने लगे। अर्ज की, या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, ये कैसे मुमकिन है कि आका बाद में और गुलाम पहले? तो हुज्जार किराम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ बिलाल, जिस सवारी पर मैं सवार होऊंगा उसकी रस्सी, उसकी मिहार तेरे हाथ में होगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अभी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बहन भाई बुजुर्ग दोस्त गाड़ी में बैठे हैं, तकरीबन 40 के करीब हुज्जाज किराम गाड़ी में तशरीफ फरमाया। आप खुद ही इंसाफ करेंगे, ड्राइवर भाई हमसे आगे हैं या पीछे हैं? आगे है ना। तो जिसके हाथ में रस्सी होगी, मिहार होगी, वही जन्नत में पहले दाखिल होगा। हुज्जाज किराम, जैसा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज पर बुलाया गया, आपने कदमों की आहट की आवाज सुनी। पूछा गया, जबरील अमीन आपके साथ हैं, क्या जबरील मुझसे पहले भी किसी को जन्नत में बुलाया है? तो जबरील अमीन ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, आपके अलावा और मेरे अलावा यहाँ कोई नहीं है। फरमाया, ये कदमों की आहट की आवाज किन की आ रही है? तो जबरील अमीन ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, ये आपके प्यारे गुलाम हजरत बिलाल हबशी के, चलते तो वो मक्का मदीना की गलियों में हैं,
لیکن قدموں کی آہٹ عرش تک سنائی دیتی ہے. اللہ جارینا جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت کی سیر کرائی گئی, حوروں کے سردار نے بھی آپ سے کچھ مانگ لیا. یا رسول اللہ, تاجدار انبیاء, اللہ کے بہت قریب ہیں, اللہ کے محبوب ہیں, آپ میرے لیے کیا تحفہ, کیا گفٹ لے کر آئے ہیں؟ ہمارے لیے کیا تھا, کیا ملا میرے آقا کو؟ سبھی مسلمان بیٹھے ہیں گاڑی میں. معراج کا کیا تحفہ ملا؟ نماز. ماشاءاللہ, نماز پڑھا کریں. نماز جیسا کوئی کاروبار نہیں ہے, یہ سودا نقد ہے, کوئی ادھار نہیں ہے. سواری جس کی بنے محمد حسین جیسا کوئی سوار نہیں ہے. حجاج کرام, میرے آقا نے فرمایا کہ جا, میں نے تجھے بلال دیا. عرض کر دیا کہ یا رسول اللہ, غلام ابن غلام, دادا پر دادا سے غلام ہے, رنگ کے سیاہ ہیں, آپ میرے لیے یہی تحفہ لے کر آئے. پیارے آقا نے فرمایا کہ ابھی تو میں نے بلال سے پوچھا بھی نہیں, پتہ نہیں وہ تجھے قبول کرتے ہیں یا نہیں کرتے. تو اسی بات پر بھی شاعر نے کیا خوب شعر کہا ہے کہ تھوکتے نہیں وہ تخت سکندری پر, جن کا بستر لگا ہے تیری گلی میں. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی سچا عاشق رسول بنائے, حضرت بلال جیسی محبت عطا فرمائے, صحابہ کرام, اولیاء اللہ, تابعین سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر پاک کثرت درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اہل بیت سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حجاج کرام, ابھی ہم جا رہے ہیں الحمدللہ مسجد قبلتین, جہاں ہم مسلمانوں کا قبلہ چینج ہوا تھا. پہلے ہمارا قبلہ کعبہ تھا, مسجد اقصی بیت المقدس جو فلسطین میں ہے. فلسطین کے مسلمانوں کے لیے بھی آپ نے دعا کرنی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو فتح نصیب فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات حل کرے. بیان سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھیں. اللہم محمد صلی علیہ وسلم, نحن عباد محمد صلی علیہ وسلم. اللہ حجاج کرام, مسجد قبلتین یعنی کہ دو قبلوں والی مسجد. حجاج کرام, جیسا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ تشریف لے کر آئے تو اہل مدینہ کے لوگ, صحابہ کرام, خلفائے راشدین, سبھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. اور جو کفار تھے وہ میرے آقا کو تانے مارتے, باتیں کرتے کہ آپ کون سا دین لے کر آئے ہیں کہ ہم بھی اس طرف روک کر کے عبادت کرتے ہیں اور آپ بھی اس طرف ہی روک کر کے عبادت کرتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بہت ناگوار گزرتی, بہت تکلیف پہنچتی. آپ یہاں ایک صحابیہ تھی جن کا نام تھا حضرت ام بشر رضی اللہ تعالی عنہا. علماء کرام فرماتے ہیں کہ عصر کا ٹائم ہے یا ظہر کا, 4 رکعت والی نماز تھی. 2 رکعت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المقدس کی طرف روک کر کے ادا کر لی. آپ کا بار بار آسمان کی طرف دیکھنا, بار بار دل میں خیال کرنا, سوچنا اللہ تعالیٰ کو بہت ہی پسند آیا. اور اسی وقت جبریل امین کو حکم دیا گیا کہ جاؤ جبریل, میرے محبوب کا بار بار آسمان کی طرف دیکھنا, سوچنا, دل میں خیال کرنا ہمیں بہت ہی پسند آیا. قرآن پاک کی آیات نازل ہوئی دوسرے پارے سیاقول میں, فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام, اے میرے محبوب مسجد اقصی سے, بیت المقدس سے, خانہ کعبہ کی طرف آپ اپنا رخ تبدیل کر لیں. تو آپ نے نماز کی حالت میں اپنا رخ تبدیل کیا تو آپ کے پیچھے 10 صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین نماز ادا کر رہے تھے. جس وقت نماز مکمل ہوئی تو میرے آقا نے صحابہ اکرام سے پوچھا کہ مجھ پر وہی نازل ہوئی تھی, جبریل امین آئے, آپ کو کس نے کہا کہ آپ اپنا رخ تبدیل کریں؟ تو صحابہ اکرام بھی, حجاج کرام, اپنے امتحان میں پورا اترے. انہوں نے عرض کی, یا رسول اللہ, ہمارے ماں باپ پر قربان, ہمیں جو کچھ بھی ملا, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, اللہ کو پہچانا تو آپ کی بدولت سے, ہمیں کسی چیز کا علم جو تھا نہیں تھا. تو حجاج کرام, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 10 صحابہ اکرام کو اسی مقام پر ہی, مسجد قبلتین کے مقام پر ہی, دنیا میں ہی جنت کی بشارہ سنا دی. تو آپ نے یہاں 2 رکعت نماز تحیۃ المسجد کی نیت سے 2 رکعت نفل ادا کریں گے اور بہت ساری دعائیں مانگیں گے اپنے لیے, اپنے عزیز و اقارب کے لیے, عالم اسلام کے مسلمانوں کے لیے. جو گھر میں آپ فیملی چھوڑ کر آئے ان کے لیے بھی دعا کریں, وہ بھی اللہ کا گھر دیکھیں اور روضہ رسول اللہ کی زیارت کریں. آمین کہتے ہیں.